बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आप शरी आरिफ अमीन भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से अहम खबरों और उनकी तज़कियों के साथ आज के व्लॉग में बताएंगे कि अमेरिका ईरान इसराइल जंग अपने अख्ताम की तरफ जा रही है। इसमें ईरान के तर्जमान इस्माइल बकाई ने कहा है कभी इम्कान है कि बुध के रोज पाकिस्तान में अमेरिका के साथ मुज़ाकरात होंगे और ये मुज़ाकरात मुकम्मल जंग बंदी के लिए होंगे। इस सिलसिले में उन्होंने कहा हम कभी भी एटमी ताकत नहीं बनना चाह रहे थे, ना बना रहे थे। हम पर हमला ऐसी चीज का किया जिसका जवाब ही कोई नहीं था। दूसरी तरफ चीन और रशिया ने अमेरिका को वार्निंग दी है कि वो पूरी दुनिया को जंग की तरफ ना धकेले। इस सिलसिले में अमेरिकन सदर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने चीन के प्रेसिडेंट को खत लिखा है कि आप ईरान को सपोर्ट करते हैं। उन्होंने कहा हम इस किस्म की कोई भी असला यहां सप्लाई नहीं करते। सिंध अब बैनुल अक़वामी कवानीन की अमल करता है और हम किसी भी इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। इस मौके पर नाज़रीन अहम खबर है कि गुज़श्ता रोज ईरान के तर्जमान ईरानी वज़ीर ख़ारजा के तर्जमान ने बाशगाफ लफ्ज़ों में कहा कि अब ये जंग मुस्तकिल बंद होगी। इस सिलसिले में अमेरिका के सदर ने भी 2 रोज कबल बयान दिया था इंटरनेशनल एजेंसी में। इसलिए उन्होंने कहा पाप लियो ने ईरान के खिलाफ जंग को गैर कानूनी कहा था। खुद अमेरिका के अंदर से पाप लियो जो क्रिश्चियन के हैं, कैथोलिक के, वो कह रहे हैं लिहाजा अब ये जंग को खत्म होना जाएगा। दूसरी तरफ नाज़रीन दीगर ममालिक ने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के गलत फैसले पर ऐसा एलिगेशन लगाया ईरान पर जो नहीं था। आखिर में नाज़रीन मुख्तसर करेंगे, पाकिस्तान में बिजली नायाब थी, तलाशी गुम, गैस नायाब थी, तलाशी गुमशुदा थी। अब 12-12 घंटे 8-8 घंटे की लोड शेडिंग आम हो रही है, लेकिन जिसकी तरफ तवज्जो नहीं की जा रही। इस्माइल बकाई ने कहा कि ईरान अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई सौदेबाजी नहीं करेगा और अपना हक जारी रखेगा। नाज़रीन एक तरफ तो ये कहा जा रहा है कि जंग बंद होगी, अमेरिका भी कह रहा है, जबकि इसके बावजूद अमेरिका में लिबनान के साथ होने वाले मुज़ाकरात के बावजूद इसराइल लिबनान पर हमले जारी रखे हुए है। नाज़रीन इस सिलसिले में चीन और रशिया की अहम ओहदेदारों की बात हुई। बरतानिया, कनाडा, जर्मनी, हॉलैंड के ममालिक, यहाँ तक कि यूए ने भी ईरानी हुकाम से राब्ता किया है। कभी इम्कान है कि इस जंग बंदी के लिए अहम किरदार अदा किए जा रहे हैं और अमेरिका को दुनिया का अमन तबाह करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस सिलसिले में चीनी सरकारी खबरसार एजेंसी ज़िनहुआ के मुताबिक चीनी सदर शी चिंग ने खबरदार किया है कि दुनिया एक बार फिर जंगल के कानून की तरफ लौट रही है। खबरसार एजेंसी के मुताबिक सदर शी चिंग ने यह बात चीन के दौरे पर आए हुए हिस्पानवी हम मनसब पेड्रो सैंचर से गुफ्तगू के दौरान कही। उन्होंने कहा बज़ाहिर मशरिक़ वस्ता की जंग की जानिब इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि दुनिया इंतशार का शिकार है और कानून और ताकत की हुक्मरानी के दरमियान रशाकसी जारी है। ये तंज उन्होंने अमेरिका को की जो और इसराइल को की जो चीन पर हमला करता है। उन्होंने कहा मुलाकात के दौरान सदर शी ने स्पेन के साथ तामुन मजबूत करने पर जोर दिया है ताकि दुनिया को जंगल के कानून की तरफ जाने से रोका जा सके। और इस सिलसिले में तमाम बड़ी सुपर ताकतें, बरतानिया हो, ऑस्ट्रेलिया हो, जापान हो, मिडल ईस्ट हो, वो आपस में दर्जनों टेलीफोन पे रोजाना गुफ्तगू हो रही है। और कभी इम्कान है मुलाकात के दौरान सदर ने स्पेन के साथ ताउन को मजबूत करने पर जोर दिया ताकि दुनिया को जंगल के कानून की तरफ जाने से रोका जा सके और बैनुल अक़वामी पर मबनी आलमी कवानीन की तमाम ममालिक पाबंदी करे। और उन्होंने कहा कि इस मुल्क को हम जंग की तरफ नहीं जाने देंगे। नाज़रीन इससे जाहिर ये होता है कि डोनाल्ड ट्रंप फेस सेविंग के लिए
अपने मुल्क में देता है। अमेरिका के ही एक सेनेटर ने डोनाल्ड ट्रंप को मुखातिब करते हुए कहा है, इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक, ये वाशिंगटन पोस्ट, वॉल स्ट्रीट जर्नल, न्यूयॉर्क टाइम्स, CNN, BBC ने कहा है कि ट्रंप को ये इजाजत नहीं दी जा सकती कि अमेरिका के टैक्स पेयर के पैसे वो इसराइल की जंग पे दो से, क्योंकि इसराइल दुनिया में एक तीसरी जंग चाहता है और हम इसकी मजीद मदद नहीं की जा सकती। अमेरिकन सेंटकॉम के दूसरी तरफ, एक तरफ तो अमेरिका सुलह की बातें करता है और कहा जा रहा है कि खुद JD वैंस ने कहा कि कई शराइत पर इत्फाक हो गया था, सिर्फ दो थी कि यूरेनियम, ईरान का कहना था कि 5 साल तक कुछ नहीं करेंगे और अमेरिका 20 साल तक कहता था, जिसे रशिया रूस के सदर ने वादे तौर पर कहा कि ये अमेरिका को नहीं देने दिया जाएगा और रशिया इस सिलसिले में आलमी सतह पर अमन के लिए किरदार अदा कर सकता है और वो ईरान की यूरेनियम अपने पास रख सकते हैं और जंग अब मुज़ाकरात के करीब, और ऐसा लगता है कि किसी भी लम्हे उन्होंने, क्योंकि ये बात उनके इस्माइल बकाई ने वादिया कर दिया, हम एटमी ताकत नहीं बनना चाहते थे, ना इरादा था इस सिलसिले में अमेरिका। दूसरी तरफ अमेरिका डबल पॉलिसी कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के एक दिन बयानात होते हैं कि अमेरिकन जर्नलिस्ट को कहते हैं पाकिस्तान में रहो, मैं 2 दिन आता हूं, अगले दिन सेंटकॉम ने खबर दी है कि सेंटकॉम के कमांडर एडमिरल ब्रिड कोपर का कहना है कि ईरान बंदरगाहों को मुकम्मल नाकाबंदी कर दी गई है, नर बंदरगाहों पर मुकम्मल नाकाबंदी कर दी गई है और मशरिक़ वुस्ता में अमेरिकी फौज के बहरी बर्तरी बरकरार है। सेंटकॉम की जानिब से एक्स पर पैगाम जारी किए गए पैगाम में कहा गया कि ईरान के अंदाजन 90% माशियत का इंसार समुंदर के रास्ते पर बैन अल-अक़वामी तजारत पर है, ताकि नाकाबंदी नाफिज के 36 घंटों से भी कम वक्त में अमेरिकी फौज ने समुंदर के जरिए ईरान में आने और ईरान से बाहर जाने वाले तमाम माशी तजारत मुकम्मल रोक दी है। सेंटकॉम के मुताबिक 10,000 से ज्यादा अमेरिकी एहलकार दर्जनों जंगी जहाजों और तैयारों की मदद से ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी पर अमल करा रही है। पहले 24 घंटों के दौरान कोई भी जहाज अमेरिका नाकाबंदी अबूर ना कर सका, जबकि 6 तिजारती जहाज अमेरिकी अफवाज की हदायत पर अमल करते हुए खलीजी अमान में वाक़या किसी ईरानी बंदरगाह में वापस चले गए। सेंटकॉम ने जारी करदा मजीद तफसीलात के मुताबिक अमेरिकी बहर के गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स और असासों में शामिल है, जबकि इस सिलसिले में चीन का कहना है कि उनके 2 जहाज बाहर आए हैं और डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान, सेंटकॉम की ये रिपोर्ट गलत है। एक तरफ अमेरिका खुद मुज़ाकरात की बात करता है, फिर दूसरी तरफ मुतज़ाद बयान दे देता है। एक तरफ अपने ही जर्नलिस्ट को कहता है कि आप पाकिस्तान में रुके, 2 दिन में जंग खत्म हो जाएगी। कहा जा रहा है कि अमेरिका के अंदर से इस वक्त बहुत ज्यादा दबाव है। इसी सिलसिले में वाज़ेह तौर पर अमेरिका ने कहा मशरिक़ वुस्ता में बड़े पैमाने पर नाकाबंदी खत्म कर दिया। सुप्रीम लीडर ईरान ने इस सिलसिले में अपने मौक़िफ़ से आगाह किया है कि ईरान अपनी सरजमीन और अपने शहीदों की, ख़ुसूसन जो बच्चियां हैं, उनकी हिफाजत करेगा। अमेरिकी नायब सदर ने इस सिलसिले में भी डोनाल्ड ट्रंप के बाद बयानात को मुतनाज़ा करार तो नहीं दिया, लेकिन इशारतन का JD वैंस ने कहा है कि सदर ट्रंप ईरान के साथ कोई छोटा मुआहदा नहीं बल्कि बहुत बड़ी बारगेनिंग करना चाहते हैं। अमेरिका में कायम अदारा टर्निंग पॉइंट USA के ज़ेरे तमाम एक गुफ्तगू में JD वैंस ने ईरान अमेरिका अमन मुज़ाकरात की तफसीलियत बताई है। अमेरिका नायब सदर ने बताया है कि ईरान के साथ कोई नतीजा हेज समझौता इसलिए ना हो सका क्योंकि ट्रंप एक ऐसा मुआहदा चाहते हैं जिसके तहत ईरान के पास जौहरी हथियार ना हो और वो रियासती सतह पर दहशत गर्दी ना कर सके। नाज़रीन, इसका उन्होंने वादिया जवाब दे दिया और रशिया और चीन ने भी कह दिया कि वो एटमी ताकत नहीं बनने लिख के दिया। और आयतुल्लाह ख़मीनी ने कहा लिहाजा उनकी इस गुफ्तगू में अमेरिका में सिर्फ फेज सेविंग के लिए डोनाल्ड ट्रंप नवंबर में होने वाले इलेक्शन को सेव करना चाहता है। इस पर ईरान के सदर ने कहा जिस चीज का वजूद ही नहीं, इसकी बुनियाद पर ईरान को अमेरिका ने दहशतगर्दी का निशाना बनाया कि हम एटमी ताकत बना रहे हैं। इस पर ईरानी सदर मसूद ने कहा है कि अमेरिका या इसराइल की जानिब से
ایران کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنے کی کوئی بھی کوشش ناکامی سے دوچار ہوگی اور ایرانی قوم کبھی بھی اسے رویے کو قبول نہیں کرے گی۔ بدھ کے روز تہران کے ایمرجنسی سروسز کے حکام کے ساتھ ایک اعلیٰ سطح خطاب کرتے ہوئے ان کے صدر پیز نے کہا کہ تہران جنگ عدم استحکام کا خواہاں نہیں ہے، اس کی بجائے صدر نے کہا ہے کہ ایران نے ہمیشہ مختلف ممالک کے ساتھ تعمیری بات چیت اور رابطوں کی ضرورت کو زور دیا ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ان بیانات اس وقت سامنے آئے ہیں جب ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان بات چیت اگلے 2 دنوں میں پاکستان میں دوبارہ شروع ہو سکتی ہے، تاہم تہران کی جانب سے ابھی تک کوئی رد عمل نہیں آیا۔ اس سلسلے میں اسماعیل بقائی نے کہا کہ جب سے وہ اسلام آباد پاکستان کے دورے سے آئے ہیں تو امریکہ کے کئی پیغامات ایران کے ذریعے ملے، چین کے ذریعے ملے، رشیا کے ذریعے ملے۔ برطانوی پرائم منسٹر اس میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا بنائے حرمت کا نگہبان خطے میں مداخلت نہیں ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ایرانی حکام نے، پریزیڈنٹ نے اور ان کے عباس ارغچی نے اور اسماعیل بقائی نے کہ بنائے حرمت کا نگہبان ہیں، خطے میں ہم کوئی بھی مداخلت امریکہ کی قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا یہ دعویٰ ان کا غلط ہے کہ امریکہ نے بنائے حرمت پر ان کی مرضی کے بغیر نہ کوئی جہاد آنے دیا نہ جانے دیا، اس بات میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ گزشتہ روز پاکستان کے وزیر اعظم سعودی عرب ترکی کے 2 روزہ دورے پر چلے گئے، ان کے ساتھ دیگر اہم شخصیات بھی گئی۔ کہا جا رہا ہے کہ اس سلسلے میں اس ملک میں دوسری طرف امریکہ کے برطانیہ کے پرائم منسٹر نے 40 ممالک کے ساتھ رابطوں کی تصدیق کی ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق کہ وہ اس جنگ کو روکنے کے لیے مختلف ممالک اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا چین نے بھی واضح طور پر کہا کہ ان کے ایران کے ساتھ دفاعی معاہدے ہیں، تیل ان کی نقل و حرکت ہے اور ابنائے حرمت میں تیل نہیں بلکہ اس کے علاوہ دیگر سامان بھی جا رہا ہے، انہوں نے واضح کہا۔ جبکہ ناظرین امریکن میڈیا کے مطابق انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ سمجھ چکے ہیں کہ یہ جنگ اب ختم ہونی ہے اور اس کی طرف اور آگے نہیں جانا۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان میں اس جنگ کے اثرات ہوئے ہیں۔ پیٹرول کی قیمت میں بے پناہ اضافہ ہو گیا، ڈیزل کی قیمت میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے اور اس کے علاوہ گیس کی لوڈ شیڈنگ پہلے ہی بہت زیادہ تھی۔ اب بجلی کی لوڈ شیڈنگ نے پورے پاکستان کے 4 صوبوں میں چند لیٹ اشرافیہ کے گھروں کے علاوہ لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں۔ بجلی آدھا گھنٹہ آتی ہے، 1 گھنٹہ جاتی ہے۔ اس پر عوام نے سخت احتجاج کیا ہے کہ حکومت نے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے آئی پی پی سے بڑے بڑے معاہدے کیے کہ اگر 100 میگا واٹ بجلی بنائیں گے، وہ 10 میگا واٹ بھی بنائیں گے تو 100 میگا واٹ کے ان کو پیسے دیے جائیں گے۔ شارٹ فال 1100 کہا جا رہا ہے اور اس پر عوام نے سخت احتجاج کیا ہے۔ ناظری یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بددیانتی کا نتیجہ ہے کہ نیلم جیلم بجلی گھر کی تعمیر کی ابتدائی تمینہ، نیلم جیلم بجلی گھر کا تعمیر کا ابتدائی تمینہ 85 ارب روپے تھا، جو اب بڑھ کر 800 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے اور اب یہ منصوبہ ناقص تعمیر کی وجہ سے بند پڑا ہے۔ ناظرین حکمرانوں کو یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے منصوبے لاتے ہیں جس سے عوام کی مشکلات میں کمی ہو۔ کبھی سولر میں اربوں روپے کا کرپشن، کبھی خود وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کہتے ہیں کہ 100 ارب ڈالر باہر گیا ہے۔ دیکھنا تو یہ ہے کہ وہ 100 ارب ڈالر کہاں گیا جس ملک کی 95% آبادی کے پاس 3 وقت کا کھانا نہ ہو، بنیادی سہولتیں نہ ہوں آئین کے مطابق۔ اس کی چند اشرافیہ اس ملک کے خزانے کو کب تک لوٹتی رہے گی؟ یہ کرپشن کے بازار کو روکنا ہوگا۔ دوسری طرف ناظرین گزشتہ منگل کو بھی عمران خان سے ان کی بہنوں کی علیمہ خان، عظمیٰ نیازی، نورین نیازی سے ملاقات نہیں کروانے دی گئی، جس پر پی ٹی آئی نے بھی مردان میں جلسے کا کرنا، لیکن عمران خان کی رہائی کے لیے
پی ٹی آئی ایک دوسرے پر تنقید کر رہی ہے لیکن کوئی لائے عمل نہیں بنا رہی۔ عمران خان کی فیملی کے مطابق سابق وزیر اعظم ان کی اور ان کی اہلیہ کی بنائی 85% چلے گئی ہے۔ ذاتی معالجین سے چیک اپ نہ کروانا اور ان کے فیملی ممبران کو ملن نہ دینا یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں۔ عمران خان کے بیٹے قاسم نے یو این او اپنی ادھر برطانیہ پارلیمنٹ کو لکھا کہ ان کے والد کو ایک عرصے سے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، ان کی آنکھ کی بنائی چلے گئی ہے، ان کی عدالتیں کیس سماعت نہیں ہو رہی، ان کے بنیادی اصول ختم کر جا رہے ہیں۔ کیا طریقے انصاف محمود خان اچکزئی جس کو عمران خان نے خود اپوزیشن لیڈر بنایا تھا اور راجہ ناصر عباس صاحب کو ایک عرصہ دراز سے پاکستان تحریک انصاف کوئی موومنٹ نہیں پہنچ گئی۔ ہاں یقیناً پنجاب میں جیسے ہی کوئی پتہ چلتا ہے کہ پاکستان پی ٹی آئی کے دو لوگ بھی اکٹھے ہوئے ہیں تو پولیس ان کے گھروں میں چھاپے مارتی ہے، انہیں گرفتار کر لیتی ہے۔ اسی سلسلے میں ارشاد بھٹی جو جیو کے پروگرام کرتے ہیں رپورٹ کر دوں، انہوں نے کہا انہوں نے ایک ایکس پہ اپنا میسیج دیا ہے کہ اب میری فارم 47 کی بدترین گورنر، بدترین مس مینجمنٹ والی شہباز حکومت، کچھ خوف خدا، بجلی کی اتنی لوڈ شیڈنگ، اتنی گیس شیڈنگ، اے میری معاشی اور داخلی میدان میں سوائے ستیہ ناس کارکردگی والی شہباز حکومت، آپ نے جب بجلی گھروں سے 45,000 میگا واٹ بجلی کا معاہدہ میکسیمم بجلی کھپت 28,000 میگا واٹ ہے تو پھر وافر بجلی کے ہوتے ہوئے بجلی کی لوڈ شیڈنگ چلی گئی ہے، کیوں گھنٹوں گیس نہیں آ رہی؟ تھوڑی سی بات چیت، مذاکرات، ثالثی اور کی طرف بھی 25 کروڑ جانوں سے بدتر سلوک ہو جائے۔ یعنی کہ انہوں نے پاکستان کہا ہمیں یقین ہے کہ جب وزیر اعظم شہباز شریف ملک سے آئیں گے تو ملک میں ہونے والی مہنگائی، بجلی کی قیمتیں اور گیس کی قلت پر کوئی کارروائی کریں گے، لیکن پاکستان میں اس وقت خود وزراء کہہ رہے ہیں کہ اربوں ڈالر بیرون ملک جا رہا ہے۔ اگر پاکستان ہوگا تو سب کچھ ہوگا۔ نہ پاکستانی اور دنیا سے بتا دیا کہ وزیر اعظم جلد دورہ کر کے آگے۔ امریکی اخبار نے بھی کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اسرائیل دوستی نے امریکہ کو ایک ایسی جنگ میں دھکیل دیا ہے جس کا کوئی جواز نہیں تھا۔ ان تمام حالات آپ کے پاس رکھے توقع یہ کی جاتی ہے کہ دنیا کے تمام ممالک جنگ بندی کے لیے حتمی اقدامات کر رہے ہیں اور اس میں کامیابی ہوگی، جنگ کا خاتمے سے ہی امن کا راستہ ملے گا۔ چین اور رشیا نے اس سلسلے میں جنگ بندی میں چینی صدر اور رشیا روس کے حکامات میں اہم معاملہ طے پائے ہیں، جس کا پیغام تیسرے ملک کے ذریعے ایران اور امریکہ کو پہنچایا گیا۔ امید کی جاتی ہے کہ اس کے بعد مستقل جنگ بندی کو ختمی شکل دی جائے گی۔ تا وقتہ کہ جنگ بندی نہیں ہوتی، اس کے لیے کوششیں سفارتی سطح پر، دنیا کی سطح پر جاری ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔